अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इमाम हुसैन की बेटी हज़रत सुगरा का फरियाद सुनकर इमाम पाक का जी भर आया। आंसू रुक न सके और दिल काबू में ना रहे। बेटी को गले लगाया और फरमाया, बेटी हौसला रखो और सब्र करो, घबराओ नहीं, तुम खुदा के हवाले और नाना मुस्तफ़ा के सपर्द। और फिर फरमाया, बेटी मंजिल दूर है और रास्ता दुश्वार है, गर्मी सख्त है और तुम्हें बुखार है, इसलिए यहीं रहो। 1 माह के बाद अली अकबर आएगा और तुम्हें ले जाएगा। सुगरा ने अर्ज़ की, अब्बा जान, क्या हुआ जो मंजिल दूर है, क्या हुआ जो रास्ता दुश्वार है, क्या हुआ जो मुझे बुखार है, और क्या हुआ जो सवारी नहीं तो ना सही, तुझसे कोई सवारी ना लूँगी, करबला तक मैं पैदल चलूँगी, अपना दुख ना बताऊँगी तुमको, राह में ना सताऊँगी तुमको। जब कभी दिल घबराएगा मेरा, देख लूँगी मैं असगर का चेहरा, खाली झूला झुलाऊँगी किसको, लोरिया देकर सुलाऊँगी किसको। मेरी उम्मीद न तोड़ो बाबा, ना अकेले मुझे छोड़ो बाबा। अब्बा जान, मुझे सवारी की ज़रूरत नहीं है। जिस घोड़े पर असगर सवार होगा, मैं उस घोड़े के आगे आगे दौड़ती चली जाऊंगी। गरम लू के पत्थरे कबूल है, भूख और प्यास मंजूर है, पहाड़ों से टकरा जाऊंगी, नदियाँ छीलूंगी, मगर खुदा का वास्ता मुझे छोड़ कर ना जाओ। बेटी समझ के ना सही, खादमा समझ के ही ले चलो। मैं रास्ते में किसी को न सताऊंगी, हर एक का हुक्म मानूंगी, मुझे भी साथ ले जाओ। और जब सुगरा ने देखा कि बाप किसी सूरत भी साथ ले जाने पर राज़ी नहीं है, तो बीमार बच्ची ने हसरत भरी निगाहों से भाई अली अकबर की तरफ देखा। शहजादा समझ गया कि बहन क्या कहना चाहती है। अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, अब्बा जान, अगर आज आपकी बहन ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके साथ जा सकती हैं, तो मेरी बहन सुगरा मेरे साथ क्यों नहीं जा सकती। सैयदा के लाल ने परसवाज आह भरी और फरमाया, बेटा अली अकबर, तूने ठीक कहा है, मगर फिक्र है कि तुम्हारी सुगरा करबला का खूनी मंजर देखकर डर न जाए, और मेरी बहन ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने तो करबला के मैदान में तुम्हारी लाशों का पहरा देना है। और फिर तमाम बीवी सुगरा को प्यार किया, गले लगाया, सर मुँह चूमा, और फिर काफिला में एक हसरबर पाया हो गया और हर एक जी भर कर रोया। और फिर उनके साथ ज़मीन वाले भी रोए और आसमान वाले भी रोए, फर्श वाले भी रोए और अर्श वाले भी, और हूरो गलमान भी रोए और जन्नत के रिजवान भी। और रोते भी क्यों ना, बाप हुसैन अपनी बीमार बच्ची से हमेशा के लिए रुखसत हो रहा था। माँ शहर बानो अपने लखते जिगर को छोड़कर जा रही थी। भाई अली अकबर अपनी प्यारी बहन से हमेशा के लिए जुदा हो रहा था। और औन व मोहम्मद का और कासिम व अब्बास आबिद बिछड़े रहे थे। इमाम पाक ने आसमान की तरफ निगाह उठाई और फिर बरगाह रब्बुल इज़्ज़त में हाथ उठाकर दुआ की, या रब, यतीम व बेकस व तन्हा की खैर हो, मैं जा रहा हूँ, और मेरी सुगरा की खैर हो। और फिर आखिरी बार मदीना के दरो दीवार को देखा और गुंबद खुजरा की तरफ निगाह उठाई, और ये कहते हुए काफिला को कोच का हुक्म दिया, ए बागबान गुलशन, तौहीद अल दवा, मैं जा रहा हूँ तेरी बहारों को छोड़कर। और फिर अहले बैत इतहार का ये मुक़द्दस काफिला आहिस्ते आहिस्ते रवाना हो गया। और जब तक काफिला और फिर काफिले की धूली बीवी सुगरा की नज़र आती रही, वह दरवाजे पर खड़ी देखती रही और रोती रही। मंजिल दूर था, ऊखे पेंडे चकिया सैयद महरा, वज़ा दराज़े बीबी सुगरा, कर दी ही पुकारा, दुनिया वालों देखो और गौर से देखो, चश्म ज़ाहिर से नहीं दिल की आँखों से देखो, और निगाहों से तासीब के पर्दे उठाकर देखो कि ये मदीना छोड़कर कौन जा रहा है। हुसैन
علی، حسین ابن علی نہیں، صرف حسین ہی نہیں بلکہ یہ مدینہ کی روح جا رہی ہے، مدینہ کی جان جا رہی ہے، مدینہ کی رونق جا رہی ہے، مدینہ کی دولت جا رہی ہے اور مدینہ کی برکت جا رہی ہے۔ نہیں، صرف یہی نہیں بلکہ اسلام کا دل جا رہا ہے، دین کا بازو جا رہا ہے، ناطق قرآن جا رہا ہے اور امن و سلامتی کا فرشتہ جا رہا ہے اور باقول خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ حقہ کی بنائے لالا اسد حسین جا رہا ہے۔ الغرض اہل بیت کا یہ نورانی قافلہ مدینہ منورہ سے نکل کر مکہ مکرمہ پہنچا، مرکز حسن و جمال سے نکل کر منبع جاہ و جلال میں پہنچا، دیار مصطفیٰ کو چھوڑ کر خانہ خدا میں آ گیا اور کوچہ صاحب لولاک سے جدا ہو کر اللہ کے حرم پاک میں داخل ہو گیا۔ مگر پیچھے اکیلی اور بیمار رہ جانے والی بیمار سغرا کو نہ چین تھا نہ قرار، نہ صبر تھا نہ سکون۔ وہ ہر وقت اداس رہتی، نہ دن کو آرام کرتی نہ رات کو سوتی، دل بے تاب ہو جاتا تو نانا مصطفیٰ علیہ السلام کے روضے کو دیواروں سے لپٹ کر رو لیتی۔ نہ کوئی سہارا تھا اور نہ کوئی آسرا، نہ کوئی ہمدرد تھا اور نہ کوئی خیر خواہ۔ صبح ہوئی تو وہ ٹوٹے ہوئے حجرے کے دروازے پر آ کر بیٹھ جاتی اور ہر آنے جانے والوں سے پوچھتی، آؤ اللہ کے بندو، کوئی تو مجھے میرے باپ کا پتہ بتاؤ، میری ماں کا خبر دو اور میرے ویروں کا حال سناؤ۔ لوگ آتے اور گزر جاتے اور کوئی بھی سغرا کے باپ کا پتہ نہ بتایا، کوئی بھی سغرا کے ویروں کی خبر نہ دیا۔ شام ہوئی تو مایوس ہو کر اور تصویر غم و حسرت بن کر اس مقام پر چلی جاتی جس مقام پر اس کے بھائی علی اکبر نے اس کو آخری بار گلے لگایا تھا۔ اس جگہ پر لیٹتی، آہیں بھرتی اور نالے و فریاد کرتی۔ ایک شام گئی تو وہ نشان مٹ چکے تھے، بے ہوش ہو کر گر پڑی، ہوش آیا تو فرمایا کر یاد کرنے لگی، مٹ گئے نقش قدم ویران میرے، یا عقیہ لایا ساون، دیکھ کے چندرے گھرانوں وجہ مینو وہڈیا مکہ مکرمہ میں قیام کے دوران امام پاک کو کوفہ والوں کے متعد و خطوط اور قاصد آ چکے تھے کہ ہم آپ کے غلام ہیں، نام لیا ہے اور آپ کو ہی خلافت کی حقدار سمجھتے ہیں، اس لیے آپ کوفہ میں فوراً تشریف لا کر ہماری قیادت و سیادت قبول فرمائیں اور ہمیں یزید کے فسق و فجور اور اس کی غیر اسلامی حکومت اور غیر دینی طرز سلطنت سے نجات دلائیں۔ کوفہ والوں کی اس عقیدت و محبت کے پیش نظر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں بھیج چکے تھے اور پھر حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ والوں کا جوش و خروش اور ان کی عقیدت و ارادت کو دیکھ کر امام علی مقام کو لکھ دیا تھا کہ فوالِ واقعہ ہمارے